हेलो दोस्तों, वेलकम इन ब्लू फॉर इन्फो टीवी। दोस्तों, आज की ये वीडियो एक ऐसे शहर के बारे में है कि जिसकी पूरी दुनिया दीवानी है और सबसे ज्यादा इस शहर की नाइट लाइफ के लोग दीवाने हैं। इस शहर में रात के वक्त चहलकदमी करना जिंदगी की तवानाई और तारीख के भरपूर मिलाप को जाहिर करता है। शहर के मशहूर मुकामात रात की तारीकी में जगमगाते हैं। टावर ब्रिज सुनहरी रोशनियों से रोशन रहता है, बिग बैन अपना साया दरिया टेम्स पर डाल रहा होता है और वहीं लंदन आई मुख्तलिफ रंगों की रोशनियों में घूम रहा होता है। गलियां रात की जिंदगी के शोर से गूंजती हैं, जहां जिंदा दिल पब की गपशप और साहू के जदीद नाइट क्लब से निकलती मौसीकी की आवाजें सुनने को मिलती हैं। कोवेंट गार्डन की दिलकशी इसके गली के फनकारों में झलकती है, जो देर रात तक लोगों को इंटरटेन करते हैं। जबकि साउथ बैंक पर दरिया टेम्स के नीचे चांदनी में सैर करना दिल को राहत बख्शता है। बोरोफ मार्केट जैसे मुकामात रात के खाने के शौकीन लोगों से गूंजते हैं और चाइना टाउन की रोशनियों से मुज़य्यन गलियां खुशबूदार खानों के साथ लोगों को अपनी जानिब खींच लाती हैं। हर गोशा कोई न कोई अनोखा मंजर पेश करता है, जैसे अजीबोगरीब थिएटर्स, जैज बार्स या चांदनी से नहाए हुए पुरअमन पार्क्स। इस शहर में रात के वक्त चहलकदमी तजादात का एक सफर है और ये एक ऐसा शहर है जो हर लिहाज से जिंदा है। तो चलिए जानते हैं कि आखिर ये इतना गजब का शहर कौन सा है। लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल ब्लू फॉर इन्फो टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। तो दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ सपनों के शहर यानी लंदन सिटी की। लंदन के साहू के रात के वक्त चहलकदमी एक नाकाबिले फरामोश तजर्बा है, जहाँ तारीख, सकाफत और जिंदगी की चमक एक साथ मिलकर जादुई माहौल पैदा करती है। लंदन के वेस्ट एंड के मरकज में वाक़या साहू गुरूबे आफ्ताब के बाद जिंदगी से भरपूर हो जाता है, जहां हर मिजाज और दिलचस्पी के लिए रात की जिंदगी एक गजब की झलक मौजूद है। जब आप साहू में दाखिल होते हैं तो गलियां सरगर्मियों से गूंजती हैं। बार्स, क्लब्स और थिएटर्स की खिड़कियों से निकलती न्यून लाइट्स पथरीली गलियों पर रंगों का कैनवस बिखेरती हैं। यह इलाका अपनी बोहेमियन जड़ों की झलक आज भी दिखाता है, जहां तारीखी पब से लेकर जदीद तरीन कॉकटेल बार्स तक सब कुछ मौजूद है। यहाँ की फिजाएं कहकों, मौसीकी और लोगों की गुफ्तगू से गूंजती है, जो नाइट लाइफ के मजे करने आते हैं। साहू मशहूर मुकामात से भरा पड़ा है, जिनमें हर एक की अपनी इनफरादियत है। ओल्ड कॉम्पेंट स्ट्रीट पर चहलकदमी आपको लेजेंडरी मुकामात जैसे फ्रेंच हाउस तक ले जाती है, जो अपने आर्टिस्टिक मेहमानों और बगैर मौसीकी की पॉलिसियों के लिए मशहूर है। करीब ही रोनी स्कॉट जाज क्लब मौजूद है, जो बराह रास्त मौसीकी के शौकीन अफराद के लिए एक जन्नत मानी जाती है। साहू का इलाका एक मादनियाती जन्नत भी है, जहां दुनिया के हर कोने की नुमाइंदगी करने वाले रेस्टोरेंट और स्ट्रीट फूड स्टॉल मौजूद हैं। फ्रेश खानों की खुशबू आपको चाइना टाउन ले जाती है, जहां डमसम हाउसेस, नूडल शॉप और बबल टी स्टैंड्स मौजूद हैं। कंगली कोर्ट का सफर एक अलग जायका फराहम करता है, जहां 3 मंजिला कोर्ट यार्ड में मुख्तलिफ रेस्टोरेंट्स मौजूद हैं। लंदन के चाइना टाउन में रात के वक्त चहलकदमी आपके होशो हवास उड़ा देगी। वेस्ट एंड के मरकज में वाक़या इसकी गलियां जगमगाते लाल लालटेनों, रोशन दुकानों और रात देर तक चलने वाली सरगर्मियों से जिंदा रहती हैं। यहाँ का माहौल ही जादुई है, जो भरपूर सकाफती विरसे और जदीद शहरी जिंदगी का मिलाप पेश करते हैं। चाइना टाउन की गलियों में चहलकदमी करना आपको मशरकी एशियाई सकाफत के दिल में ले जाता है। यहाँ मौजूद रेस्टोरेंट, बेकरी और टी हाउसेस न सिर्फ खाने के लिए मशहूर हैं, बल्कि एक ऐसी फिजा पैदा करते हैं जो नाकाबिले फरामोश है। यहाँ का खाना सबसे ज्यादा फेमस है, चाहे आप पैकिंग डक के शौकीन हो, खट्टे मीठे चिकन के दीवाने या सादा लजीज डमसम से मोहब्बत करते हो। चाइना टाउन आपकी तमाम ख्वाहिशात को पूरा करेगा। 4 सीजन जैसे मशहूर रेस्टोरेंट अपने बेहतरीन खानों के लिए मशहूर हैं, जबकि बेक हाउस और गोल्डन गेट जैसी बेकरीज रिवायती एशियाई मीठे खाने पेश करती हैं। चाइना टाउन की रातें अक्सर रिवायती मौसीकी और डांस के मुजाहिरों से भरी रहती हैं। त्योहारों के दौरान ड्रैगन डांस और लाइव परफॉर्मेंस गलियों को मजीद रंगीन बनाते हैं। चाइना टाउन की दुकानें मुख्तलिफ किस्म के तोहफे और यादगारें फरोख्त करते हैं, जैसे चीनी आर्ट, खूबसूरत लालटेनें और खुशकिस्मती के सिक्के। यहाँ वक्त गुजारना
آپ کو لندن میں مشرقی ایشیا کے کلچر کا حقیقی احساس دلائے گا۔ لندن میں رات کے وقت ٹاور برج اور دریائے ٹیمز کے اطراف چہل قدمی کرنا ایک دلکش تجربہ ہے۔ رات کے وقت ٹاور برج اپنی سنہری روشنیوں سے جگمگاتا ہے اور اس کے پیچھے کا آسمان تاریکی اور روشنی کا خوبصورت ملاپ دکھاتا ہے۔ دریائے ٹیمز کے کنارے چہل قدمی کرتے ہوئے آپ کو لندن کی تاریخی خوبصورتی کا نظارہ کرنے کا بھی موقع مل جاتا ہے۔ ٹیمز کے کنارے رات کے وقت چہل قدمی کرنا سکون فراہم کرتا ہے۔ پانی پر پل کی روشنی کا عکس اور ہلکی ہوا کا جھونکا ایک الگ ہی ماحول پیدا کرتا ہے۔ ساؤتھ بینک پر موجود بینچ پر بیٹھنا یا وہاں موجود کھانے کے اسٹال سے کوئی لذیذہ چیز خریدنا ایک شاندار تجربہ ہے۔ اگر آپ مزید منفرد تجربہ چاہتے ہیں تو دریائے ٹیمز پر رات کے وقت کشتی کی سیر کرنا مت بھولیے گا۔ کشتی کی کھڑکیوں سے لندن کے روشن مقامات جیسے سینٹ پال کیتھیڈرل اور لندن آئی کے نظارے دیکھنا آپ کے لیے یادگار ہو سکتا ہے۔ کوونٹ گارڈن لندن کا ایک مشہور مقام ہے جو دن کی طرح رات کو بھی زندہ رہتا ہے۔ رات کے وقت یہاں کی گلیاں اسٹریٹ پرفارمرز کی آوازوں اور روشنیوں سے بھری رہتی ہیں۔ کوونٹ گارڈن لندن کے ویسٹ اینڈ تھیٹرز کے قریب ہے جہاں مشہور پرفارمنسز دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں کے تھیٹرز رات کے وقت مختلف ڈرامے، میوزیکل اور دیگر شوز پیش کرتے ہیں جو دنیا بھر کے ٹورسٹ کے لیے ایک بڑی کشش رکھتے ہیں۔ یہ علاقہ مختلف ریسٹورنٹس اور دکانوں کا مرکز ہے۔ اگر آپ رات کے کھانے کے لیے کچھ خاص تلاش کر رہے ہیں تو کوونٹ گارڈن کے ریسٹورنٹ بہترین آپشن ہے جہاں دنیا بھر کے کھانوں کی ویرائٹی موجود ہے۔ رات کے وقت یہاں خریداری بھی دلچسپ ہو سکتی ہے، خاص طور پر چھوٹی دکانوں یا بازاروں میں۔ ساؤتھ بینک لندن کی ثقافتی دلکش جگہوں میں سے ایک ہے جو رات کے وقت ایک خوابناک منظر پیش کرتا ہے۔ لندن آئی روشنیوں میں جگمگاتی ہوئی یہاں کا سب سے نمایاں منظر ہے۔ ساؤتھ بینک پر رات کے وقت مختلف سرگرمیاں ہوتی ہیں جیسا کہ جاز کنسرٹ، اسٹریٹ شوز اور آرٹ گیلریز کے نائٹ ایونٹس۔ یہاں موجود نیشنل تھیٹر اور ساؤتھ بینک سینٹر آرٹ اور کلچر کے شوقین کے لیے بہترین جگہ ہے۔ واٹر لو پل اور ملینیم برج جیسے پل رات کے وقت لندن کے نظارے کے لیے ایک مثالی جگہ ہے۔ یہاں سے آپ لندن کی روشنیوں اور دریائے ٹیمز کا نظارہ کر سکتے ہیں جو واقعی پرسکون اور دلکش ہے۔ لندن کی نائٹ لائف میں شورڈج کا علاقہ ایک منفرد مقام رکھتا ہے۔ یہ علاقہ اپنی تخلیقی فضا، اسٹریٹ آرٹ اور ہرے بھرے کلچر کے تجربات کے لیے جانا جاتا ہے۔ شورڈج میں بہت سے میوزک وینیوز اور نائٹ کلبز موجود ہیں جو مختلف طرز کی موسیقی پیش کرتے ہیں جیسا کہ ہاؤس، ٹیکنیکو اور لائیو بینڈز۔ اور اسی علاقے میں آپ کو لندن کی خوبصورت ترین لڑکیاں بھی دیکھنے کو مل جائیں گی اور یہاں پر بے شمار نائٹ کلب بھی موجود ہیں۔ لندن کی راتوں میں گرین وچ جانا اور دریائے ٹیمز پر کشتی کی سواری کرنا ایک منفرد تجربہ ہے۔ گرین وچ اپنی تاریخی اہمیت اور پرسکون ماحول کے لیے مشہور ہے۔ اگر آپ سکون چاہتے ہیں تو گرین وچ پارک رات کے وقت چہل قدمی کے لیے ایک بہترین جگہ ہے۔ یہاں سے لندن کا پینورامک نظارہ دیکھنا بھی بہت خوبصورت ہے۔ دوستو، لندن کی راتیں اپنی رنگینی روشنیوں اور منفرد تجربات کے لیے دنیا بھر میں فیمس ہیں۔ چاہے آپ شور و غل پسند کریں یا پرسکون جگہوں کی تلاش کر رہے ہوں، لندن ہر ذوق کے لیے کچھ نہ کچھ پیش کرتا ہے۔ یہ شہر رات کے وقت بھی زندہ ہے اور ہر گلی، ہر کونا اور ہر ایک پل ایک کہانی سناتا ہے۔ لندن کی راتوں کا جادو صرف دیکھنے والے ہی محسوس کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے لندن کی راتوں کا تجربہ نہیں کیا تو آپ اس شہر کی اصل خوبصورتی سے محروم رہ جائیں گے۔ تو دوستو، آپ کا اس شہر کے بارے میں کیا خیال ہے؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔